से हम ज़राई शोबे में बीबी हारी कार के थ्रू रिफॉर्म लेकर आ रहे हैं, ये पॉलिसी दे रहे हैं आपको मदद करने के लिए, आपके मुंतखब नुमाइंदे के हैसियत में आपके मसाइल हल करने के लिए। एक दूसरा मसला है जिसकी वजह से मैं आपकी नुमाइंदगी करते हुए मैं तो दिन रात काम कर रहा हूँ इस्लामाबाद, और उसके बारे में मैं ज़रूर थोड़ा सा बात करना चाह रहा था, इसलिए कि आप सबको मालूम है कि 18 अक्टूबर 2007 का वाक़या हम हर साल मनाते हैं, और इस साल इंशाअल्लाह ताला हम हैदराबाद शहर में 18 अक्टूबर की जो दहशतगर्दी का वाक़या था, जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियालों ने जान की कुर्बानी दी, शहादत कबूल की, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की जान बचाने के लिए और पाकिस्तान की जो जमहूरी जद्दोजहद है उसको आगे लेके जाने के लिए। शहीद बीबी जब इसी शहर कराची पहुंची तो मैं आपसे पूछता हूं कि शहीद बीबी की मिशन क्या थी, शहीद बीबी का मंशूर क्या थी, शहीद बीबी का वादा क्या थी? हम अभी भूल गए। बीबी ने वादा किया कि मैं चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी पे अमल दरामद करूंगी। इस मिशन पे आई थी, अपनी जद्दोजहद लड़ती वो शहादत कबूल करती। हमने 2008 में उसी चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की वजह से 18वीं तरमीम की सूरत में बहुत सी तब्दीलियां लेकर आए। शहीद बीबी के जो वादे थे वो निभाए, उन पर अमल दरामद किए, जिसके ज़रिए इस मुल्क की जमहूरियत मिला, जिसके ज़रिए हमने एक आमर को बगाया, जिसके ज़रिए हमने सारे सूबे को सूबाई खुद मुख्तारी दी, अपने वसाइल के मालिक बनाए, NFC अवार्ड दिलवाए, पख्तूनख्वा का नाम किया, एसेट्रा, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम, आपको मालूम है। मगर उसी डॉक्यूमेंट में जो वादे हमसे रह गए, जो वादे हम अभी तक उन पे अमल दरामद नहीं कर सके, क्या हमें बस उन वादे को भूलना चाहिए? क्या हमें बस हम अपने मुखालिफिन के ये बात मानना चाहिए कि कोई शख्स किसी जेल में कह रहा है नहीं, उसका दिल नहीं करता, उसका मूड नहीं है, तो हम अपने वादे, अपने कायद के वादे को भूल जाएं, उनसे पीछे हटे? मेरा ख्याल में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन ये कॉम्प्रोमाइज करने के लिए तैयार नहीं। हम जितने भी इलेक्शंस लड़े हैं, हम शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के नाम पे लड़ते हैं। हम वादा करते हैं अपने अवाम से कि बीबी का वादा निभाना है, पाकिस्तान बचाना है। मैं अपने सिंध के अवाम जो मेरे सामने यहाँ मौजूद है, जो मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट्स में ऑनलाइन मेरे आवाज़ सुन रहे हैं, उनसे एक सवाल पूछना चाहूँगा। क्या आप पाकिस्तान का अदल का निज़ाम, इंसाफ का निज़ाम से मुतमिन हो या नहीं? अगर आप इस निज़ाम से मुतमिन हो, खुश हो, समझते हो कि इससे बेहतर तो ना कोई दुनिया में जुडिशरी है, ना पाकिस्तान में इससे बेहतर चल सकते हैं, तो शाबाश। फिर मैं ना एक अलिफ पे या फुल स्टॉप कॉमा भी तब्दील नहीं करता हूं। मगर अगर आप ये बात मानते हो कि पाकिस्तान की जो इंसाफ का निज़ाम है वो टूटा हुआ है,
वो इंसाफ के निज़ाम नहीं, वो नाइंसाफ़ी का निज़ाम है, तो फिर शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने हमारा अदालती कमज़ोरियाँ, अदालत के निज़ाम में मसाइल का हल भी बताया है। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने जो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी बनाई थी, उसने वो हमें रास्ता दिखा रही है कि अगर आपको इंसाफ चाहिए तो आपको बराबर की बुनियादों पे नुमाइंदगी मिलना पड़ेगा। अगर आपको इंसाफ चाहिए तो आम अदालत के साथ साथ आपको एक मखसूस अदालत चाहिए जिसका सिर्फ ये काम हो कि इस मुल्क के अवाम के जमहूरी हकूक, बुनियादी हकूक, आईनी हकूक का तहफ़्फ़ुज़ करे और कोई काम ना हो। शहीद बीबी ने अपने सियासी जिंदगी में जो सब कुछ देखी इस अदालत के निज़ाम, उस पूरा एक्सपीरियंस के नतीजा में शहीद बीबी हमें ये रास्ता दिखा रही है कि जब तक बराबरी की बुनियाद पे कि वफाक की अदालत ऐसा हो जिसमें जितने जजेस पख्तूनख्वा से ताल्लुक़ रखे उतना ही जजेस पंजाब से ताल्लुक़ रखे, उतना ही जजेस सिंध से ताल्लुक़ रखे, उतना ही जजेस बलोचिस्तान से ताल्लुक़ रखे, ताकि हमारा ये खूबसूरत वफाक बराबर के बुनियाद पे हमारे चारों सूबों के मुंसिफ बैठे और ये अहम अहम सवालात के जवाब दे कि हमारा आइन में क्या लिखा है, हमारे अवाम की बुनियादी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ कैसे करना है, और अगर खुदा ना खास्ता किसी वफाक का फेडरेटिंग यूनिट का झगड़ा हो, मसला हो किसी दूसरा वफाक की फेडरेटिंग यूनिट से, या किसी यूनिट का झगड़ा किस वफाक से क्यों ना हो, तो फिर एक ऐसा फोरम हो जहां ये वो झगड़े भी हल किए जाएं। उसके लिए एक वफाकी आईनी अदालत और साथ साथ जो तरीक़ेकार है, ये दो हमारे मुतालबात हैं, मेरे नहीं शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के, जो वो 18 अक्टूबर पे यहाँ कराची में आई थी, तो तब भी वहाँ शहीद बीबी का ये मुतालबा था। जब लियाकत बाग में शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने अपनी आखिरी तकरीर की, तो यही मंशूर थी जिसके लिए वो कैंपेन कर रही थी। उस दौरान अपनी जान की कुर्बानी दी, शहादत कबूल की। जो लोग मुझे कह रहे हैं कि मैं पीछे हटूं, मैं उनको बताना चाह रहा हूं कि तू पीछे हटे। क्या मतलब कि टाइम जो है वो सही नहीं, अब नहीं तो कब। कायदे अवाम को आपने शहीद किया, हमने कहा मलोड। आपने आमिर मुशर्रफ को, आमिर जिया को इजाजत दी मुल्क पे राज करने का, आइन में तरमीम लेकर आने का, फेडरल शरिया कोर्ट को कायम करने का, तब किसी को कोई फिक्र नहीं। तब भी माय लॉर्ड, आपने शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के खिलाफ 90 के दहाई देखे, क्या क्या नहीं किया हो। मैं गवाह हूं, मैं इसी सिंध हाई कोर्ट शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के साथ जाती थी, उसी कोट लखपत जेल शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के साथ जाती थी। मुझे जितना इस अदालती निज़ाम का पता है, अंदर का पता है, किसी और सियासतदान को नहीं पता। आपने क्या किया? मुशर्रफ ने आमरीत रखा, तब भी आपने कहा हमारा इसी निज़ाम ने, जिसने आपका हक का दिफा करना है, जिसने हमारा आइन का तहफ़्फ़ुज़ करना है, वही अदालत जिसका जिम्मेदारी है कि आइन का तहफ़्फ़ुज़ करे, वही अदालत इजाज़त देता है एक फौजी जनरल को कि वो अपना मर्जी का आइन बनाए,
اور ہم کہے ملوڈ. شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے چارٹر ڈیموکریسی میں جب یہ وعدے طے کیے تو اسٹیبلشمنٹ اور عدالت نے ہر ہتھ کنڈا استعمال کیا تاکہ ہم یہ برابری نہ لے سکیں، تاکہ ہم یہ انصاف نہ لے سکیں. انہوں نے چیف جسٹس افتخار چودھری نے ایک ایسا نظام شروع کیا جس سے عوام کو انصاف تو نہیں ملتا، ہری کو انصاف نہیں ملتا، مزدور کو انصاف نہیں ملتا، بٹ انصاف اگر کسی کو ملتا ہے تو جج صاحب کو ملتا ہے. ہمیں تخت دار پہ لٹکا دے، ہمیں سکر جیل میں ہمارے عورتیں کو بند کرے، ہمیں ہمارے والدین کو 11 سال جیل میں رکھے، ہمارا کیس اسلام آباد کراچی سے پنڈی شفٹ کرے، ہمارے گھر کے عورتوں کو گھسیٹ کے گرفتار کرے. یہ ہے آپ کا کمپلیٹ جسٹس. آپ چاہتے ہیں کہ ہم بس کہیں ملوٹ ایسے جیسے ہے ایسے چلتے رہے؟ ایسے تو نہیں ہو سکتا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس لیے کہ ہمارا طریقہ مفاہمت کی سیاست کا ہے، آپ نے یہ سمجھا کہ ہم نے ہر ظلم کو بھولنا ہے؟ ہم تو حساب لیتے ہی نہیں ہیں. اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک قدرت کا نظام ہے، کبھی وہ وقت آئے گا کہ ہر ایک گناہ کا جواب دینا پڑتا ہے. اور اب پاکستان پیپلز پارٹی نے جو آئین میں ترمیم کی سجیسشنز دی ہیں وہ 100% شہید محترمہ بینظیر بھٹو کہ وہ وعدے پہ مبنی ہے جس پہ شہید بی بی نے چارٹر آف ڈیموکریسی پہ سائن کیا. 18 اکتوبر کے وقت اپنے یہ کیمپین شروع کیا، تو ہمارا بھی 18 اکتوبر آ رہا ہے. میں پاکستان کے عوام کو دعوت دیتا ہوں کہ مجھے حیدرآباد شہر میں آپ جوائن کرے. ہم انشاءاللہ تعالی سب مل کے مطالبہ کریں گے انصاف کا، ہم سب مل کے مطالبہ کریں گے جوڈیشل ریفارمز کا، ہم سب مل کے مطالبہ کریں گے آئینی عدالت کا، ہم سب مل کے مطالبہ کریں گے برابری کی نمائندگی کا. جو میرے دوست مختلف اضلاع میں بیٹھے ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالے جو میرے بات سن رہے ہیں، یہ آپ کے لیے بھی میرے ہدایات ہے، پارٹی کے انسٹرکشنز ہیں کہ یہ جو پروپیگنڈا چل رہا ہے آپ کے پاس ہر سوال کا جواب ہے، پیچھے نہ ہٹے، آپ عوام کے پاس جائیں، عوام کو سمجھائیں کہ ہم آپ کے لیے یہ کام کرنے جا رہے ہیں، جلدی اور فوری انصاف دلوانا ہے. اب میں ایک کوشش کروں گا کہ ہم پولیٹیکل پارٹیز کی کنسنسس کے ساتھ، سیاسی جماعتوں کا مشاورت کے ساتھ ایک ایسا کنسنسس ڈاکیومنٹ بنائیں جس کے لیے ہمارے پاس ایک جمہوری اور صاف طریقے سے اس آئینی ترمیم کو ہم اپنے پارلیمان سے پاس کروا سکے اور اپنے عوام کو فائدہ دے سکے. انشاءاللہ تعالی اس کام کے حوالے سے میں کل ایک بار پھر مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ مل رہا ہوں. آپ کو معلوم ہے
کہ ماضی میں جب بھی اس ملک میں آئین سازی ہوا ہے تو پیپلز پارٹی اور مولانا فضل الرحمان صاحب کا جماعت کا بہت ہی اہم کردار رہا ہے، اور ہمارا امید ہے کہ جیسے ماضی کی طرح پاکستان پیپلز پارٹی اور JUIF نے مل کے اس سرزمین بے آئین کو اپنا پہلی جمہوری وفاقی اسلامی آئین دیا، ویسے ہی انشاءاللہ تعالی ہم مل کے 26th امینڈمنٹ کا ترمیم کی صورت میں اس ملک کی انصاف کا نظام میں بہتری لائیں گے۔ ایک سمجھانے کے لیے کہ میں مانگ کیا رہا ہوں، آپ کو وہ میں بیان کرنا چاہوں گا کہ میں کہہ کیا رہا ہوں، ہمارا جدوجہد کس چیز کے لیے ہے۔ اور آپ میرے ساتھ تھوڑا مدد کرے یا مدد نہیں کرے، لیکن دیکھتے ہیں، کوشش کرتے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کیا ہے۔ آسان لفظوں میں میں اردو میں سمجھانا چاہوں گا، اور پھر میں کوشش کروں گا کہ میں سندھی میں سمجھاؤں، تاکہ کہ ہم مانگ کیا رہا ہے۔ مانگ کیا رہا ہے؟ صرف برابری۔ برابری کی بنیاد پہ ہم نے 18ویں ترمیم کے صورت میں ڈیولوشن کیا، برابری ہم نے لیا جب قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو نے 1 یونٹ توڑ کے ہمیں صوبے دیے، 1 یونٹ توڑ کے ہمیں برابری کے بنیاد پہ پارلیمان دیا اور وفاق کی نمائندگی کے لیے سینٹ دیا۔ تو اسی برابری کی بنیاد پہ ہم برابری مانگ رہے ہیں۔ اور ایک شعر ہے جس کو میں اپنے مقصد کے لیے چینج کر رہا ہوں کہ برابری سراسری اساں گھرو تھا آئی A3 عدل انصاف J3 عدل انصاف J3۔ ایک بار پھر کوشش کرتا ہوں، اس لیے میرے اردو سے زیادہ کمزور تو میرا سندھی ہوتا ہے، اور اس پہ میمز تو بننے ہیں، لیکن اگر ہم میمز کے گنجائش چھوڑتے نہیں ہیں تو پھر آپ اپنے جو کام ہے وہ کیسے کریں گے۔ ایک بار پھر، برابری سراسری اساں گھرو تھا A3 عدل انصاف J3 عدل انصاف J3۔ ہم اسلام آباد والوں کے لیے اس کو میں اب اس کا ترجمانی بھی کرتا ہوں کہ برابری سراسری ہم مانگتے ہیں اتنی، ہم مانگتے ہیں اتنی، عدل انصاف جتنی، عدل انصاف جتنی۔ میں پاکستان پیپلز پارٹی کے جیالوں کو، پاکستان پیپلز پارٹی کے تنظیم کو، پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن کو، اس ملک کے عوام کو دعوت دیتا ہوں کہ 18 اکتوبر کو حیدرآباد شہر سے، جہاں سے ہر جمہوری جدوجہد شروع ہوا ہے، جہاں سے اس ملک کا ہر انقلاب کا پہلا جو شروعات ہے وہ ہمارا حیدرآباد میں ہوتا ہے۔ انشاءاللہ تعالی 18 اکتوبر کو ہم سب حیدرآباد میں جمع کر کے اپنا برابری کا مطالبہ، صرف اتنی، عدل انصاف جتنی۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ اب میں چاہوں گا کہ میرے جو ساتھ یہاں ہری موجود ہیں، ہم ان کو اپنے ہری کارڈ دے دیں۔